बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और पाक फ़ज़ाइया की धाक बैठ गई है। इंडियन एयरफोर्स दहशतज़दा है। ऑपरेशन सिंदूर के बाद 163 भारतीय फाइटर पायलट्स के इस्तीफे सामने आ गए। आईपीएल बढ़ गई। मैक्सिको ने भी भारत पर 50% टैरिफ आयद कर दिया। लड़ाई का अंजाम बड़ा भयानक होता है। आमतौर पर इसमें एक फरीक की नाक ज़रूर कटती है और लड़ाई में बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि कोई फरीक इज़्ज़त के साथ साथ अपनी जान और माल भी गंवा देता है। भारत के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। ऑपरेशन सिंदूर में भारत ने अपनी नाक के साथ साथ जेब और गर्दन भी कटवा ली है। नतीजा यह है कि आज पूरा हिंदुस्तान दहशतज़दा है। उनके खौफ का आलम यह है कि इंडिया का एक साबिक आर्मी चीफ सरेआम इस बात का एतराफ़ कर रहा है कि टेक्नोलॉजी और हथियारों की दौड़ में पाकिस्तान इंडिया से कहीं आगे है। और अगरचे इंडिया आज पूरी दुनिया से जदीद तरीन हथियार और टेक्नोलॉजी खरीद रहा है, इसके पास इसराइल की जदीद तरीन ड्रोन टेक्नोलॉजी आ चुकी है। आने वाले दिनों में से फ्रांस से मज़ीद 114 राफेल्स भी मिलने वाले हैं। इसके अलावा भारत अमेरिका के F-35 तैयारे भी हासिल कर रहा है या करना चाहता है और इस सिलसिले में अमेरिकी हुकाम के साथ इसकी बातचीत जारी है। लेकिन असल सवाल अब भी वही है कि मुस्तकबिल में क्या भारत पाकिस्तान के साथ जंग करने का हौसला करेगा। तो जिस दिन ये खबर आई है कि अमेरिका पाकिस्तान के F-16 तैयारों को अपग्रेड कर रहा है, उसी दिन से इंडियन एयरफोर्स के लोगों की बोलती बंद हो गई है। मोदी सरकार पाक अमेरिकन डिफेंस डील पर मुसलसल अपनी तशवीश का इजहार कर रहे हैं। मैं आकर बताऊं कि इंडिया की परेशानी की असल वजह क्या है कि पाकिस्तान के इस वक्त 75 F-16 तैयारों का फ्लीट मौजूद है। अगर ये तैयारे आज भी बेहतरीन हालत में, लेकिन टेक्नोलॉजी के लिहाज से अब उनको पुराना तस्वुर किया जाता है। तो नई डील के तहत अमेरिका इन नाकारा F-16 तैयारों को लिंक 16 नामी एक ऐसी टेक्नोलॉजी से लेस करने वाला है जिसकी मदद से ये इंडियन राफेल हत्ता के F-35 को भी गिरा सकते हैं। तो आप यूँ समझे, इस वक्त अगर कोई F-16 फाइटर जेट फ़िज़ा में परवाज़ करता है तो उसके पायलट को सिर्फ वही चीज़ नज़र आ रही होती है जो ऐसे जहाज़ का रडार दिखा रहा होता है। ज़ाहिर है ये रडार बहुत पुराने हैं, इनकी सलाहियत भी महदूद है, लेकिन अगर आप उसी F-16 फाइटर जेट को लिंक 16 के साथ जोड़ देते हैं तो इसका पायलट जहाज़ में बैठे पाकिस्तान में उड़ने वाले हर तैयारे को देखने के काबिल हो जाएगा। तो लिंक 16 की मदद से पायलट को पता चल जाएगा कि इस वक्त पाकिस्तान में कहाँ कहाँ कौन कौन से तैयारे उड़ रहे हैं। पाकिस्तान की फ़िज़ा में उड़ने वाला कोई भी जहाज़ पायलट की नज़रों से छुप नहीं सकेगा। उसके अलावा पाकिस्तान में जहाँ जहाँ जितने भी रडार हैं वो रडार क्या देख रहे हैं, F-16 का पायलट लिंक 16 टेक्नोलॉजी की मदद से तमाम मालूमात फौरी तौर पर हासिल कर सकेगा। यानी F-16 का पायलट अब सिर्फ अपने रडार का मोहताज नहीं रहेगा, बल्कि वो ग्राउंड पर मौजूद रडार्स को नेटवर्क से उनसे अटैच हो जाएगा। आप यूँ कह लें कि पहले इसकी तरफ सिर्फ 2 आँखें होती थी, लेकिन अब लिंक 16 के ज़रिए उसे सैकड़ों नई आँखों मिल जाएंगी। तो लिंक 16 एक ऐसी फूल प्रूफ टेक्नोलॉजी है जिसे दुश्मन चाह कर भी जाम नहीं कर सकता। अब आप ही बताएं कि इंडियन एयरफोर्स मुस्तकबिल में पाक फ़ज़ाइया का मुकाबला कैसे करेगी। तो मुस्तकबिल से मायूस इंडियन एयरफोर्स के पायलट्स आजकल सख्त दहशतज़दा हैं और तेज़ी के साथ अपने ओहदों से इस्तीफ़ा दे रहे हैं। आप इंडियन एयरफोर्स का एक मुरासला अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और इस सरकारी डॉक्यूमेंट के मुताबिक पिछले 5 साल में इंडियन एयरफोर्स के 780 जनरल ड्यूटी और फाइटर पायलट्स मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। ऑपरेशन सिंदूर के बाद तो इंडियन एयरफोर्स में पायलट्स के इस्तीफ़ों की लाइन लग गई है। मई से दिसंबर तक यानी सिर्फ 8 महीने में इंडियन एयरफोर्स के 163 पायलट्स ने इस्तीफे दे दिए। इसका मतलब है कि इंडियन एयरफोर्स पहले सिर्फ लड़ाका तैयारों की कमी का शिकार थी, लेकिन अब उसको पायलट्स की कमी का सामना भी करना होगा। और मैं आपको बताऊं कि भारतीय पायलट्स इस्तीफे क्यों दे रहे हैं। असल में एक फौजी ना तो शोहरत का भूखा होता है, ना ही वो पैसों की खातिर लड़ता है। वो सिर्फ और सिर्फ अपने और अपने मुल्क की इज्जत के लिए जान की कुर्बानी देता है। लेकिन इंडियन एयरफोर्स ने तो आज तक अपने पायलट्स की कुर्बानियों का एतराफ़ ही नहीं किया। पूरी दुनिया कह रही है कि ऑपरेशन सिंदूर में भारत के 8 तैयारे गिरे, लेकिन उन तैयारों के पायलट्स कहाँ हैं, उनके बारे में किसी को कुछ नहीं पता। उनमें से कितने जिंदा बचे, कितने जख्मी हुए, कितने मर गए, इसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता। तो भारत अपनी नाकामी को छुपाने के लिए आज तक अपने पायलट्स की मौत को छुपा रहा है। इंडियन एयरफोर्स ने ऑपरेशन सिंदूर में हलाक होने वाले बेशतर पायलट्स की आखिरी रसूमात सरकारी तौर पे अदा भी नहीं की। तो इस सर्द मोरी की वजह से मुतासरा ख़ानदानों में गहरी मायूसी फैल गई है।
مودی سرکار کے جبر کا عالم یہ ہے کہ اب تک کسی پائلٹ کے اہل خانہ کو میڈیا سے بات کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. بیشتر خاندان آج بھی پابندیوں کا سامنا کر رہے ہیں اور اس ریاستی سنگ دلی کی وجہ سے بھارتی پائلٹس میں بد دلی پھیلی اور آج وہ دھڑا دھڑ اپنے استعفے دے رہے ہیں. اب تو بھارت کے اپنے دفاعی تجزیہ کار کھل کر اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ بھارت کو ہم سے زیادہ تو پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز جانتے ہیں. And taught me more about the Indian Air Force than I ever got to know from anybody else. That was the scary part. So he knew more than the records? He knew more about the Indian Air Force than I would have been able to collect in 20 years. عسکری میدان کے ساتھ ساتھ بھارت نے سیاسی اور سفارتی محاذ سے بھی منہ کی کھائی ہے. بھارت ایک عرصے سے چائنا کے قریب ہونے کی کوشش کر رہا ہے لیکن چائنا نے ہمیشہ اسے فاصلے پر رکھا اور اب تو حال یہ ہو چکا ہے چائنا کسی بھی عالمی فورم پہ بھارت کے ساتھ کھڑا ہونا پسند نہیں کرتا. چائنا نے اقوام متحدہ میں فرینڈز آف گلوبل گورننس کے نام سے ایک نیا گروپ قائم کیا اور اس گروپ میں پاکستان، ایران، کیوبا، وینزویلا، شمالی کوریا شامل ہیں. اس گروپ کو بنانے کا بنیادی مقصد بین الاقوامی انصاف کو برقرار رکھنا ہے. آپ دیکھیں کہ بھارت کی منتوں کے باوجود چائنا نے اس کو نہ تو اپنا فرینڈ سمجھا نہ ہی اس کو گلوبل گورننس میں شرکت کی دعوت دی. تو آپریشن سندور کی وجہ سے بھارت نے معاشی محاذ پہ بھی اپنی عزت اور ساکھ گوائی. آج آپ دیکھیں کہ رشیا سے سستا تیل لینے کے چکر میں بھارت نے پہلے امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات داؤ پہ لگائے، اب اس کے بعد اپنی مصنوعات پہ بھارتی ٹیرف بھی عائد کروا لیا. بھارتی آئل کمپنیز کا حال یہ ہو چکا ہے کہ پابندیوں کے خوف سے رشیا سے تیل کے سودے منسوخ کر رہی ہیں. اس کا مطلب ہے بھارت 100 جوتے کھانے کے بعد 100 پیاز بھی کھائے گا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ بھارت کی صرف انڈسٹری کا بھٹا نہیں بیٹھا، اس کی فلم اور سپورٹس انڈسٹری بھی بڑھ گئی ہے. میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ گلف میں بھارتی فلم کی نمائش بین کر دی گئی. آج گودی میڈیا اعتراف کر رہا ہے کہ پاکستان سے ذلت آمیز شکست کی وجہ سے اس سال آئی پی ایل کی ویلیو تاریخ میں پہلی باری 20% تک گر گئی ہے. سنیں ذرا. New Brand Finance report says the overall IPL ecosystem has dropped to 9.6 billion, down by 20% from last year. The biggest trigger was the Operation Sindoor military clash between India and Pakistan in May, which forced a week-long suspension, including playoffs. تو مودی کی وجہ سے بھارت کا حال یہ ہو چکا ہے کہ اب میکسیکو جیسے چھوٹے ملک نے بھی ہندوستانی برآمدات پہ 50% ٹیرف کا اعلان کر دیا. مودی اپنی حماقت سے ٹیکسٹائل، سٹیل، آٹو پارٹس، الیکٹرانکس، کیمیکل، ایلومینیم، لیدر انڈسٹری خود ہی کچل کر رکھ دیا. بھارت میکسیکو کے ساتھ سالانہ تجارت میں $6 بلین کما رہا تھا لیکن مودی کی غلیظ اور گھٹیا سوچ نے بھارت کو ذلت، شرمندگی اور بے روزگاری کی خوفناک دلدل میں دھکیل دیا. اور اب ہر گزرتے دن کے ساتھ بھارت اس دلدل میں مزید دھنستا جا رہا ہے. ایک آپ کو چلتے چلتے میں ایک بات بتا دوں. دیکھیں مجھے تھوڑا بہت پتہ ہے فلائنگ کا. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کامبیٹ فلائنگ کا پتہ ہے لیکن بہرحال مجھے پتہ ہے. میں کوشش کرتا ہوں کیونکہ میں اسٹوڈنٹ ہوں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیا کی بھی پائلٹس بہت اچھے ہیں. انڈیا کی ایئر فورس جو ہے وہ پروفیشنل ایئر فورس ہے، اس کو کبھی آپ ہلکا نہ سمجھیے گا. فرق یہ ہے کہ اس کے لیڈرز اوپر نیچے ایسے آ رہے ہیں. ایک بہت بڑا ڈفرنس پاکستان ایئر فورس اور انڈین ایئر فورس کے بیچ میں جو ہے وہ ہمارے دونوں چیفز کا. ہمارے چیف جو ہیں انہوں نے پچھلے 3 سال میں نہ خود چھٹی کی ہے، نہ کسی اور کو کرنے دی ہے، نہ کوئی گولف کھیلی، نہ کوئی اس طرح کے کام کیا، نہ گھر بنانے پہ ٹائم لگائے. انہوں نے اپنی ایئر فورس کو اپ گریڈ کیا. یہ ظہیر الدین بابر کی بات کر رہا ہوں میں. اور دوسری طرف انڈیا کے ایئر چیف جو ہے وہ مسلسل جھوٹ بول رہے ہیں. کہہ رہے ہیں ہمارا کوئی طیارہ نہیں گرا، یہ گرا ہے تو ہمارے سارے پائلٹ آ گئے، ہم نے ان کے اتنے طیارے گرا دیے، ہم نے اتنے F-16 ان کے گرا دیے ہے. اور پاکستان نہیں بتا رہا. ہر پائلٹ کو پتا ہوتا ہے، ہر ایئر ڈیفنس والے کو پتا ہوتا ہے کہ سچ کیا جھوٹ کیا. اور جب آپ کا کمانڈر، جب آپ کا لیڈ کرنے والا جھوٹا ہونا اور سیدھے منہ کے ساتھ جھوٹ بول رہا ہو تو کوئی اچھا آفیسر اس کے نیچے کبھی نوکری نہیں کرے گا. آپ کو ایئر فورس کے پائلٹس کا پتہ چل گیا. آج میں آپ کو لکھ کر دے رہا ہوں، اس ویڈیو کو سیو رکھیے گا. انڈین آرمی اور انڈین نیوی سے آپ کو میس ریزگنیشنز آئیں گے، استعفے آئیں گے چند دنوں کے اندر، کیونکہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اور فوجی غلط بیانی نہیں کرتا، وہ سچ بولتا ہے، دشمن کا بھی اعتراف کرتا ہے، دشمن کی سٹرینتھ کو بھی مانتا ہے، دشمن کی فتح کو بھی مانتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا. اور جب اس کا کمانڈر جھوٹ بولے تو پھر فوجی اس کی عزت نہیں کرتا. یہ پرابلم ہو رہی ہے انڈیا میں.
مجھے اپنے رائے دیجیے گا کامنٹس میں. اس چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. ٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.